طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا من سميات الوداع وجب الشكر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا صلوا عليه وعليه صلوا عليه وسلم صلوا عليه وعليه صلوا عليه وسلم जुर्मट में वो जुल्फों के हैं रोशन एक चेहरा ऐसे हो रात की गोद में बैठा छुप छुप के सवेरा जैसे उस मोहनी सूरत पे है दो ये प्यारे प्यारे नैना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू बदरु अलैना तेरा चलना रब को प्यारा तेरा चलना रब को प्यारा तेरा रुकना दिल का सहारा करे नाज हलीमा क्यों ना जिसका तू राज दुलारा होठों पे तबसुम तेरे हो सल्लम इस साकी को सर के दो इस साकी को सर के दो ये होंठ गुलाबी देखो एक झलक रुके जाना दे तो हो बेताबी देखो मुखड़े पे जमी जो नजरे ताहशर वहां से हटे ना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू अलैना तू मीठा मीठा बोले तू मीठा मीठा बोले कानू में रस यूं खोले बेकाबू हो गई दुनिया तुझे देख के दिल ये डोले फिर हाल बताए कैसे जब ये होश हमें जो रहे ना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू अलैना तलाल बदरू तेरा नाम वेदे जुबान रहे मेरी और कोई दुआ नहीं मुझे अपने दर्द की भीख दे के तेरे खजाने में क्या नहीं तेरा नाम वेदे जुबान रहे मेरी
तेरी और कोई दुआ नहीं, मुझे अपने दर्द की भीख दे के तेरे खजाने में क्या नहीं। हो करम नवाजी हुजूर की, मेरे गम कदे मैं भी आ कभी। हो करम नवाजी हुजूर की, मेरे गम कदे मैं भी आ कभी। मेरे चार अगर है मेरे नबी, मेरे चार अगर है मेरे नबी। मेरा कोई तेरे सिवा नहीं, मेरा कोई तेरे सिवा नहीं। तेरा नाम वे दे जुबान है, आए घड़ी घड़ी तेरे दर पे हो मेरी हाजिरी। वो घड़ी भी आए घड़ी घड़ी तेरे दर पे हो मेरी हाजिरी। तेरे दर से दूर रहूं अगर, तेरे दर से दूर रहूं अगर, कोई जिंदगी का मजा नहीं, कोई जिंदगी का मजा नहीं। तेरा नाम वे दे जुबान है। ये करम है मेरे हुजूर के, सदा मेरे कासे भरे रहे। ये करम है मेरे हुजूर के, सदा मेरे कासे भरे रहे। जो मेरे नबी के गदा हुए, जो मेरे नबी के गदा हुए, वो तो बादशाह है गदा नहीं, वो तो बादशाह है गदा नहीं। तेरा नाम वे दे जुबान है। नियाजी की ईद है अभी और हसरत दीद है। ये तेरे नियाजी की ईद है अभी और हसरत दीद है। इसे चूम लेने दो जालियां, इसे चूम लेने दो जालियां। अभी दिल तो इसका भरा नहीं, अभी दिल तो इसका भरा नहीं। तेरा नाम वे दे जुबान रहे, तेरा नाम वे दे जुबान रहे। मेरी और कोई दुआ नहीं, मुझे अपने दर्द की भीख दे के तेरे खजाने में क्या नहीं।
مولاي صل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو جہاں تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم دلیل زندگی وہ کمال بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غم خوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك